औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मुस्लिमीन, ख़वातीन, अस्सलामु अलैकुम। जब यार ने उठाकर जुल्फ़ों के बाल बांधे, तब मैंने अपने दिल में लाखों ख्याल बांधे। कोरोना ने दुनिया में ऐसे ऐसे इनकलाबात बर्पा किए हैं कि चश्मे ज़दन में बर्क रफ्तारी के साथ लाखों ख्यालात दिमाग की तहों को छू कर गुजर जाते हैं। अब बंदा किस किस पे तबसरा आराई करे और खामा फरसाई करे, लब कुशाई करे। बारकैफ जिस तरह हर गली महल्ले गांव में एक गुंडा होता है जो जुल्म जबर और इस्तेसाल का पैकर होता है, इसी तरह आज की ग्लोबल वर्ल्ड में, ग्लोबल विलेज में ट्रंप और अमेरिका सबसे बड़े गुंडे हैं, बदमाश हैं। खुदाई का दावा तो नहीं करते, लेकिन अमल से अपने खुदा होने को बावर कराते रहते हैं। निमरूद कहता था कि मैं ज़िंदगी और मौत का मालिक हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्नल्लाह याती बिशम्स मिनल मशरिक़ फ़ाति बिहा मिनल मग़रिब फ़बुहितल्लज़ी कफ़र। काफिर मबहूत होकर रह गया। फ़िरौन ने अपने मिस्र में अपनी रब होने का दावा किया, अना रब्बुकुमुल आला। वो भी मईशत का और तिजारत का होंडा बनना चाहता था, सबको अपना पालतू बना के रखना चाहता था, बनी इसराइलियों को गुलाम बनाया हुआ था। अल्लाह ताला ने अव्वल ज़िक्र के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को और दूसरे के लिए मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा। कई फ़िरौना और नमारदा आते रहे। जो फ़िरौन है मारूफ, उसे पानी में गरकाब किया, और जो नमरूद अव्वल है उसे मच्छर से जलील किया। लेकिन आज का जो फ़िरौना और नमारदा का जो अलामती नुमाइंदा है, अमेरिका और ट्रंप, उसको अल्लाह ने कोरोना से जलील किया है और इस दुनिया में ऐसे हालात बर्पा कर दिए हैं कि ये कायनात और ये दुनिया ज़ुबान हाल से गवाही दे रही है कि लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्ज़, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, सब्बह लिल्लाह मा फ़िस समावाति वल अर्ज़, इनिल हुक्मु लिल्लाह, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदुल क़हार। ग्लोबल विलेज का चौधरी, वडेरा, सरदार, खान साहब, मियाँ साहब, यानी कि ट्रंप मियाँ, बिल्कुल आपे से बाहर हो चुका है। अमेरिका में 8 लाख केसेस, कन्फर्म्ड केसेस कोरोना के सामने आ चुके हैं और तकरीबन 40,000 अमवात हो चुकी हैं। यूरोप और अमेरिका को मिलाकर 20 लाख और सिर्फ अमेरिका में 8 लाख का हिस्सा जो है कोरोना के केसेस का, ये आज के फ़िरौन के लिए अल्लाह ताला की तरफ से इबरत का पैगाम है। आपको याद होगा कि इराक, अफगानिस्तान, लीबिया, शाम में मुसलमानों के खून से होली खेली गई। मुसलमान बेचारे बेबस थे। मुसलमानों के हुक्मरान दल्ले और बेगैरत बनकर सो रहे थे और सो रहे हैं। अल्लाह ने अपने लश्कर कोरोना की सूरत में अपने लश्कर भेजे हैं, जो बड़ी बड़ी आलमी ताकतों की रौनक को खाक में मिला रहे हैं। बरतानिया, स्पेन, जर्मनी, इटली, फ्रांस कोरोना के
ایک وائرس کے آگے سرنگوں ہو چکے ہیں۔ بڑی بڑی تہذیبوں، ٹیکنالوجی اور معیشت کے مدعی اور فرعونیت اور رونیت کے پیکر زمین پہ آ گرے ہیں۔ کئی باتیں ہیں، کیا کیا آپ کو خیال بتایا جائے۔ میں نے ایک تھوڑا سا 2 باتیں چنی ہیں کہ اتنا مقصد ہے سپر پاور ہونے کا مدعی اور دعوے دار، اس کے یہ کرونا 15 مارچ سے پہلے اس کے تقریباً کوئی 64,000 لوگ جو تھے امریکن سٹیزن، وہ سیر و سیاحت کے سلسلے میں دنیا کے مختلف حصوں میں نکلے ہوئے تھے۔ ایک تو ملک ہے ایک بڑا غیر معروف سا پیرو، تو وہ لیٹن امریکہ میں ہے، لاطینی امریکہ میں، امریکہ کے بغل میں ہے۔ وہاں پہ 20,000 امریکن پھنسے ہوئے ہیں، اور کچھ انڈیا میں آئے ہوئے تھے 7-8 ہزار کے لگ بھگ، کچھ مشرق وسطیٰ میں تھے، سہارا ڈیزرٹ میں، یعنی لیبیا سے پرے، مراکش سائڈ پہ، موروکو۔ تو کل ملا کر تقریباً 64,000 لوگ، صرف کاروبار نہیں، معیشت نہیں، بزنس نہیں، کوئی دوا علاج نہیں، صرف سیر و سیاحت کے سلسلے میں باہر نکلے ہوئے تھے۔ امریکہ جو اس دنیا کا، اس پلانٹ کا خدا بننے کا عملی طور پر مدعی ہے، وہ ان میں سے صرف 7-8 ہزار کو واپس لا سکا ہے۔ باقی اپنے اپنے جو وہ مقصد ہے علاقے تھے ان میں رول گئے ہیں۔ وہ اپنے مقصد ہے ٹویٹس میں، اپنے فیس بک پیجز پہ، آئی ڈیز پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وی ڈو ناٹ نو ہاؤ لانگ وی ہیو ٹو بی کوارنٹائنڈ یٹ ہیئر، کہ ہمیں پتہ نہیں کب تک یہاں پہ قرنطینہ میں رہنا ہوگا۔ دنیا ان کے لیے قرنطینہ بن گئی ہے۔ تو جو فلائٹس ان کے لیے بکڈ تھیں اور جو ریزرو تھیں ان کے لیے فلائٹس، وہ کینسلڈ ہو چکی ہیں۔ سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہے مائک پومپیو، وہ بیچارہ بڑا مقصد ہے سرگرداں ہو کر مارا پھرتا ہے کہ کس طرح ان لوگوں کو واپس لایا جائے، لیکن یہ لوگ جو ہے اپنے اپنے کچھ ان میں سے واپس پہنچ چکے ہیں۔ ایک سیاح نے، خاتون تھی، اس نے نیپال سے اپنی ویڈیوز وائرل کی کہ میں یہاں پہ پھنسی ہوئی ہوں۔ کچھ جوڑے جو تھے وہ پیرو میں، پیرووین پریزیڈنٹ نے لاک ڈاؤن کر دیا، امریکہ کو بتایا بغیر، فلائٹس کینسلڈ، بالکل عام سا ملک ہے۔ میکسیکو والے لوگ جو ہے امریکہ آتے تھے چوری چھپے، سرحدیں جو ہے سرحد کو غیر قانونی طریقے سے کراس کر کے، لیکن اب وہی میکسیکو جو ہے اس نے وہ سرحد بند کر دی ہے کہ امریکن جو ہے ہماری طرف نہ آ سکیں، آئسولیشن۔ ایک خاتون جو ہے ویسٹرن سہارا جو ہے ڈیزرٹ، اس میں پھنسی ہوئی تھی، اس نے ایک مراکشی بربر جو ہے اس کے ہاں کیمپ میں انکیمپڈ ہوئی، پناہ لی۔ آپ کو یاد نہیں آیا ہوگا کیونکہ ہمارے ملک میں جو ہے پرویز ہود بھائی اور مرزا محمد علی جیسے جیلمی جیسے تخم ناتحقیق جو ہیں، وہ آپ کے ہیروز جو ہیں ان سے بزن کرتے رہتے ہیں۔ اسی علاقے کا ایک تھا یوسف بن تاج فین، وہ بربر تھا، اس نے اسپین کے مسلمانوں کی مدد کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن اسپین کے مسلم خود جو ہے غفلت اور کچھ مردگی کا شکار ہو چکے تھے، اس کی مدد سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے تھے۔ تو تب سے یورپ اور امریکہ جو ہے انہوں نے باربیرزم، بربر کے لفظ کو وحشت کا نمونہ بنا دیا، لیکن اب وہی خاتون اس بربر چھوکرے کے ساتھ خیمے میں رہ رہی ہے۔ اللہ جب اس دنیا کو عبرت سرا بناتا ہے تو لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ خدائی کا دعوے دار بے بس ہو چکا ہے کہ اپنے شہریوں کو، جن کو وہ اپنے ایک شہریوں کو پتہ نہیں دنیا کے باقی لاکھوں لوگوں سے امریکہ جو ہے زیادہ پریفر کرتا ہے، لیکن وہ اپنے شہریوں کو نہیں نکال پا رہا۔ دوسرے نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں اس کی معیشت کی۔ اس نے دنیا کا رب بنا ہوا تھا کہ جس کے لیے ہم راستے کھول دیں، تجارت، تیل اور اسلحہ
असलहा, बाकी सारी चीज़ें, पाबंदियाँ लगा दें किसी पे, सैंक्शन, किसी की इमदाद बंद कर दें, तो हमसे पूछने वाला कोई नहीं है। तो अब अमेरिका की मईशत का ये हाल है कि वो दावे करता था, उसने इराक को रौंद डाला तेल की खातिर, सऊदीया को उसने अपने पास, सऊदीया को अपने सामने नाक रगड़ने पे मजबूर कर दिया। मगर अब, और वो 200 साल का कहता था कि 200 साल का जो ऑयल है, गैसोलीन है, ऑयल है, वो मैंने रिजर्व किया हुआ है अगले 200 साल का। प्रोडक्शन अब जारी है लेकिन आगे कंजम्पशन नहीं है, तो $1 फी बैरल से भी नीचे चला गया है। कहीं से तो खबरें ये आई थी कि आ रही थी कि वो जो पेट्रोल पंप्स हैं या गैस पंप्स हैं वो बुला बुला के मुफ्त जो है वो बांट रहे हैं। तो नेगेटिव वैल्यू, एक मकसद है इसकी वजाहत करेंगे हम कि चीज़ें नेगेटिव, ये जो ऑयल है नेगेटिव वैल्यू पे चला गया है, यानी $0 वाली वैल्यू से भी नीचे चला गया है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि वो खुद जो है कोई तेल जो लेने आते हैं, ऑयल पेट्रोल वगैरह पेट्रोल पंप्स पे, उनको कोई पैसे दे रहे हैं। मनफी का मतलब ये है कि उनका जो प्रोडक्शन पे एक्सपेंसेस जो आ रहे हैं वो डूब रहे हैं, तो इस वजह से ये मनफी में चला गया है। तो इस तरह इसकी मईशत जो है, मईशत का जो दावेदार बना फिरता था, अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया था कि ये लोग जो हैं, ये काफिर मुशरिक, ये खुदाई के दावेदार, इनका ये नज़रिया होता है कि हमारी मर्ज़ी के मुताबिक लोग जो है, फ़लाँ लोग जो है ना अच्छा खासा खा पी रहे हैं, पहन रहे हैं, अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने उन्हें ताना दिया है कि हम यकसिमून रहमत रब्बिका, हम यकसिमून रहमत रब्बिका, ये जो तकसीम है अपनी रहमत की, ये मैंने खुद करनी है, इन लोगों ने नहीं करनी। नहनु कसमना बैनहुम मईशतहुम, हमने तकसीम खुद कर दिया मईशत की, जिसको खिलाएं, जिसको पिलाएं, जिसके लिए दरवाजे बंद कर दें। इन्नल्लाह यबसितुर रिज़्क़ लिमन यशा व यक़दिर। तो साथ साथ ये भी फरमाया था अल्लाह ताला ने कि मन आरज़ा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नक़ा। तो अल्लाह के सामने खड़ा होना ये कोई आसान काम नहीं है, मईशत जो है बर्बाद होकर रह जाती है। और अल्लाह ने इशारे, अभी तो इशारे हैं, अल्लाह करे, अल्लाह रहम फरमाए, मुस्लिम गैर मुस्लिम दोनों किस्म की जो दुनियाएं हैं इन पे रहम फरमाए। अल्लाह इशारे दे रहा है कि मुझे पहचान लो, मुझे मान लो, मेरी बादशाही, मेरी रबूबियत, मैं सुप्रीम हूँ, सुप्रीम पावर मैं हूँ। तो फ़ातबिरू या उलिल अबसार।